बजट 2005, नई उम्मीदें, नए खदशात। देखें इस बार आम आदमी के लिए बजट में क्या है। मईशत तेज़ी से तरक्की कर रही है, मगर क्या ये सच है कि तेज़ी से इजाफा तो महंगाई, बेरोज़गारी और गुर्बत में भी हो रहा है। बैरूनी सरमायाकारी आ रही है, मगर जा कहाँ रही है। ऐसे तमाम सवालों के जवाबात के लिए देखना ना भूलें बजट डिबेट विद मोहम्मद अकबर, ओनली ऑन ARY डिजिटल। नाज़रीन किराम, अस्सलाम वालेकुम। माशी तरक्की और इक़्तिसादी सूरत हाल पर बहस के लिए हमने प्रोग्रामों का एक सिलसिला बजट डिबेट के नाम से शुरू किया है। आज के प्रोग्राम में हमने ज़हमत दी है वज़ीर सनत और पैदावार जनाब जहांगीर खान तरीन साहब को। जहांगीर साहब, वेलकम टू द प्रोग्राम। थैंक यू। जहांगीर साहब एक बहुत कामयाब बिजनेसमैन होने के अलावा मौजूदा वजारत का कलमदान संभालने से पहले वज़ीर आला पंजाब के मुशीर रह चुके हैं। सर, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं मुल्क की सनती पॉलिसी से। सबसे पहले ये फरमाइएगा कि क्या पाकिस्तान की कोई बाकायदा डॉक्यूमेंटेड इंडस्ट्रियल पॉलिसी है, और अगर है तो उसके क्या अहम नुकात हैं? जी, थैंक यू अकबर साहब। इसमें पाकिस्तान की एक जामे कॉम्प्रिहेंसिव इंडस्ट्रियल पॉलिसी जो है वो इस वक्त मौजूद नहीं है, मगर उसकी बिगिनिंग हमने कर दी है, क्योंकि हमने एक रिपोर्ट कमीशन की थी बाय ग्रुप ऑफ इकोनॉमिस्ट्स, एंड हम उसको कहते हैं इंडस्ट्रियलाइजेशन स्ट्रेटजी के नाम से है। वो हमने पब्लिश भी कर दी है और हमने अब इसको वाइडली डिसेमिनेट किया है पाकिस्तान में, ताकि लोग उसके ऊपर कमेंट करें, और उसके बाद हम उसको कमेंट्स को लेके और इंशाअल्लाह ताला एक इंडस्ट्रियल पॉलिसीज़ उसमें से निकलेंगी। एक इंडस्ट्रियल पॉलिसी नहीं होगी, ना हो सकती है। सीरीज़ ऑफ पॉलिसीज़ चाहिए होती हैं इसको मुल्क की सनती तरक्की के लिए, वो हम आगे लेके चलेंगे। मगर जो बुनियादी चीज़ें हैं सनती तरक्की के लिए वो हमने अभी से वाज़े कर ली हैं, और हम पिछले 8 महीने से उसके ऊपर बतदरीज काम कर रहे हैं। तो ये 2005 में इंडस्ट्रियल पॉलिसी पे काम शुरू हुआ है, इससे पहले कोई पॉलिसी नहीं थी? हमें ये ख्याल था कि एक कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रेटजी होनी चाहिए जो हर इशू को एड्रेस करे। इशूज़ तो एड्रेस होते थे, मगर एक कॉमन प्लेटफॉर्म पे शायद पहले नहीं लाए गए थे। हम ये ले आए हैं। इसमें मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इंडस्ट्रियलाइजेशन स्ट्रेटजी जो हमारी डॉक्यूमेंट है, उसमें हमने जो मैंडेट दी थी इस ग्रुप को कि आप वो सारी चीज़ों की निशानदेही करें और एक प्लेटफॉर्म पर एक किताब की एक पब्लिकेशन की फॉर्म में लेके आएँ, एक रिपोर्ट की फॉर्म में, जो कि इंडस्ट्रियलाइजेशन पे इम्पैक्ट करती है। फिर ये बताएं कि क्यों नहीं हुई, दूसरे मुल्कों में क्या कैसे बेहतर हुई, और इसको बेहतर करने का क्या तरीका है। इन ब्रॉड जो रिकमेंडेशंस हैं, इसके बाद हम अपनी भी इसमें मज़ीद चीज़ें ऐड करके मुख्तलिफ पॉलिसीज़। सर, विल कम टू इंडस्ट्रियल स्ट्रेटजी लेटर ऑन इन द प्रोग्राम। आप अभी ये मुझे बताइए कि गुज़िश्ता माली साल के दौरान जो सनती शोबे की तरक्की के लिए आपने इक़दाम किए थे, वो इक़दाम किस हद तक कामयाब रहे हैं सनती शोबे को तरक्की देने में? ये तो बहुत ही कामयाब साल गुजरा है माशाल्लाह। मैक्रो इकनॉमिक स्टेबिलिटी प्लेटफॉर्म था जिसके ऊपर से ये चीज़ें बिल्ड की गई हैं। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बड़ी इंपॉर्टेंट थी, तो पिछले साल तो बहुत माशाल्लाह ग्रोथ हुई है। लेकिन सर, ये पॉलिसी जो आप बना रहे हैं उसके पीछे एक जो बेसिक इश्यूज होते हैं उसकी तरफ कुछ खास तवज्जो है? मुल्क में सनत और उसकी पैदावारी सलाहियत के बारे में कोई आदाद शुमार मौजूद नहीं है। लास्ट सेंसस ऑफ मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज जो है वो 1995 में शाया हुआ था। गुज़िश्ता 10 साल में सनती शोबे की क्या कारकर्दगी रही, इसमें कितना एम्प्लॉयमेंट जनरेट हुआ, कितनी पैदावार हुई, इस बारे में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मौजूद। तो आपके ख्याल में बगैर इस बेसिक इन्फॉर्मेशन के ये पॉलिसी मेकिंग एंड प्लानिंग किस हद तक मीनिंगफुल हो सकती है? ये कहना इंटायरली दुरुस्त नहीं है कि हमारे पास कोई स्टैटिस्टिक्स नहीं है। आखिर ये कलेक्ट होते हैं, ये जो GDP नंबर्स हैं, इन्वेस्टमेंट नंबर्स हैं, ये सब एक तरीका है जो कि फॉलो किया जा रहा है, जो कंसिस्टेंट है। तो ये कंपेरेबल भी रहते हैं पास के साथ। कैन स्टैटिस्टिक्स बी इम्प्रूव्ड? यस। डू वी नीड टू डू इट? यस। दूसरा कि इंडस्ट्रियल अंडरटेकिंग लगाने के लिए, आपको एक इंडस्ट्री लगाने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद होना चाहिए। वो हमने इमीडिएटली कर दिया इन द फॉर्म ऑफ मॉडर्न इंडस्ट्रियल एस्टेट्स। अब लाहौर सर, आई कम टू दैट, लेकिन मैं सिर्फ मेरा सवाल ये है, आई कम टू द सुंदर की आप बात करेंगे ना, सुंदर रियल एस्टेट की, आई कम टू दैट। लेकिन मेरा बेसिक सवाल ये है कि आप मुझे ये बताएं कि सनती पैदावार की शरह किस बुनियाद पर कैलकुलेट की जाती है? क्या आपको ये पता है कि मुल्क में कुल
बड़ी सनतों और छोटी सनतों की तादाद कितनी है? लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग इज़ क्वाइट वेल डॉक्यूमेंटेड, मगर आपकी बात सही है कि जो स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग का जो तरीका है उसको काउंट करने का, उसमें खासे मसाइल हैं और इसको हमें सही करना पड़ेगा, मगर हम इस सेक्टर के ऊपर अब फोकस्ड है। सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि कहीं चाहे कोरिया लें, मलेशिया लें, कोई सा भी मुल्क लें, स्मॉल स्केल सेक्टर जो होता है वो शेयर उसका 80-85-75% होता है। पाकिस्तान में भी यही है, लेकिन उसकी कोई डॉक्यूमेंटेशन ही नहीं है। तो ये किस बुनियाद पे हम सनती पैदावार की शरह निकाल लेंगे जी पिछले साल 17% थी, इस साल 15% हुई है? इसलिए कि इसमें लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग प्लेज अ मेजर पार्ट इस दफ़ा भी, और ये लार्ज स्केल सर इज ओनली 25% ऑफ द इंडस्ट्रियल सेक्टर। जो ग्रोथ रेट है स्मॉल स्केल मैन्युफैक्चरिंग का वो ओवर टाइम 4 और 5% के दरमियान ही रहा है। हमें तो नंबर ही नहीं पता कितने हैं। तो वेल द बेस्ट गेस इज कि ये 4 से 5% तक रहा है। अच्छा, मैं अब एक बुनियादी सवाल करने लगा हूँ आपकी मिनिस्ट्री के बारे में। जब मुल्क में ISI का दौर था, ISI से मुराद मेरी इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन इंडस्ट्रियलाइजेशन है, जब हम वो पॉलिसी फॉलो करते थे उस वक्त तो मिनिस्ट्री ऑफ इंडस्ट्रीज़ की ज़रूरत थी परमिट्स देने, लाइसेंस इशू करने वगैरह वगैरह। अब 1988 से तो हम लिबरलाइजेशन और एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ की स्ट्रेटजी फॉलो कर रहे हैं ना, तो अब आपकी मिनिस्ट्री की क्या ज़रूरत रह गई है और इसे मुकम्मल तौर पे सूबों के हवाले नहीं कर देना चाहिए? नहीं, आई डोंट थिंक सो जी। मेरा ख्याल में मिनिस्ट्री की अब ज़्यादा ज़रूरत है और ज़्यादा क्रिएटिव ज़रूरत है। अब इस वक्त ज़रूरी ये है कि मिनिस्ट्री अपना रोल री इन्वेंट करे और अपने आप को रीपोजिशन करे, और ये एग्जैक्टली यही चीज़ हम कर रहे हैं पिछले 8 महीने से। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपकी वजारत के मातहत कुछ इदारे हैं, जैसे इंजीनियरिंग डेवलपमेंट बोर्ड है या समीडा है या एक्सपर्ट एडवाइजरी सेल है या NPO है, इनकी आपके ख्याल में क्या इफादियत है, और अगर ये इदारे ना हों तो उससे आपकी इंडस्ट्री पे मिनिस्ट्री पे कितना क्या फ़र्क पड़ेगा? इशू ये है कि इदारे, क्योंकि मुझे इनकी कोई माजरत के साथ मुझे कोई इनकी परफॉर्मेंस कोई खास नज़र नहीं आती। NPO जो है वो 2-4 बंदे मनीला भेज देता है ट्रेनिंग के लिए। EAC के पास हैज़ नो इन्फॉर्मेशन क्या हो रहा है स्मॉल सेक्टर के अंदर। तो देखें, इदारे बन जाते हैं, अगर उसके बाद आप उसमें सही लोग ना लगाएं और आप सही इम्प्लीमेंटेशन ना करें और मैंडेट उनको सही ना करें और ड्राइव ना करें, तो फिर इदारे बैठ जाते हैं। वही होता है जो पाकिस्तान में इदारों के साथ होता है। तो इसलिए हमने आज तो आपने इसको बेहतर करने के लिए कुछ किया खास? अर्ज कर रहा हूँ, हमने सबसे इंजीनियरिंग डेवलपमेंट बोर्ड को टोटली रीवैम्प कर दिया, रीपोजिशन कर दिया। इनका बेचारों का 11 मिलियन रुपीज़ तो बजट था और सिर्फ एक ऑटो डिलीशन प्रोग्राम रन करते थे, बाकी कुछ नहीं करते थे, जो कि आज तक नहीं हो पाया। जी, उसमें काम हुआ। इस दफ़ा हमने इसको टोटली चेंज कर दिया। हम इसके हमारी जो बजट रिक्वेस्ट गई है, हमने एक EAC को EDB में मर्ज कर दिया, तो ये एक इदारा बन गया। इसको बजट को हम डबल करना चाह रहे हैं। मतलब EAC का भी कुछ बजट था, बट तकरीबन 90 मिलियन से लेकर 100 मिलियन तक हम बजट, इस पर हमारी फाइनेंस से एक ऑन गोइंग डिस्कशन है, पर मुझे उम्मीद है कि अराउंड 100 मिलियन मिल जाएगा। ये लेके हम इसको हम इंजीनियरिंग सेक्टर को वर्ल्ड क्लास करने के लिए EDB को हम इस्तेमाल करेंगे। EDB के बोर्ड रिवैम्प कर दिया। EDB के बोर्ड में हमने रज़ाक दाऊद साहब को चेयरमैन बनाया। इसके अलावा कि हमने फिर एक और कंपनी क्रिएट की, व्हेन आई फाउंड PIDC एक बहुत अच्छा ब्रांड नेम है और बड़ा अच्छा काम किया उन्होंने पाकिस्तान इंडस्ट्रियलाइजेशन। उसको फिर हमने अब री इंजीनियर करके और रीपोजिशन कर रहे हैं टू प्ले अ न्यू रोल। स्मीडा का मसला ये था कि स्मीडा वाज अ थिंकिंग ऑर्गेनाइजेशन, वो एनालिसिस करते थे। तो स्मीडा की जो इम्प्लीमेंटिंग आर्म है, आप ट्रस्ट को समझेंगे, वो उसका इम्प्लीमेंटिंग आर्म है। NPO को हमने लेके ट्रस्ट के हवाले कर दिया। वी आर इन द प्रोसेस ऑफ डूइंग इट फॉर्मली, मगर हमने इफेक्टिवली कर दिया, क्योंकि प्रोडक्टिविटी अगर बढ़ानी है तो वो ट्रस्ट का भी ये मैंडेट बनता है। सो वो हमने अलग करके वहाँ पे कर दिया। अब आ जाए आप स्मीडा की। लेकिन इसमें आपने कुछ प्रोफेशनल भी इंजेक्ट किए या वही स्टाफ है जो अब मर जो के नए नाम से आ गया? नहीं, अब हम ये EDB में टोटल प्रोफेशनल हायर होंगे, उनकी जॉब जगह क्रिएट हो गई है, मार्केट सैलरीज पे हायर होंगे। आप सर मुझे ये बताएं कि आपने अक्सर कहा है कि आप पाकिस्तान को मलेशिया या कोरिया बनाना चाहते हैं, तो आपके जहन में क्या विजन है इंडस्ट्रियल सेक्टर के लिए और आप इसको कहाँ ले जाना चाहते हैं और ये जाएगा वहाँ कैसे? एक तो है कहना, इसको मलेशिया बनाना चाहते हैं या कोरिया बनाना चाहते हैं या सिंगापुर बनाना चाहते हैं। इशू क्या है, व्हाट डू वी मीन, मतलब है क्या हमारा? इसको बड़ी सिंपलेस्ट वे अकबर साहब समझने की ये है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है उसका GDP में क्या शेयर है, दैट इज़ व्हाट डिटरमिन्स इंडस्ट्रियलाइजेशन। इंटरेस्टिंग बात यह है कि 1985 में, आज से 20 साल पहले, पाकिस्तान में मैन्युफैक्चरिंग का सेक्टर का GDP का शेयर था 18% एंड लास्ट ईयर इट वाज 18%। बिल्कुल कंसिस्टेंसी है।
20 साल। तो हमारा when we say we want to make Pakistan one of these countries, हमारा जो टारगेट है वो ये है कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर शेयर ऑफ जीडीपी 18% से बढ़ के 25% पे जाए। नहीं तो वो बढ़ेगा किस तरह? आप तो नहीं लगाएंगे ना, इंडस्ट्री तो प्राइवेट सेक्टर लगाएगा, तो आपको तो फैसिलिटेट करना है ना। आप अक्रॉस द बोर्ड इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करना पड़ेगा, मॉडर्न इंडस्ट्रियल एस्टेट हर जगह बनानी पड़ेगी जो हम बना रहे हैं। इसके अलावा सेक्टर्स चूज़ करके उनकी जो प्रॉब्लम्स उनको दूर करना पड़ेगा, जैसे हमने इंजीनियरिंग सेक्टर को चूज़ किया है, जेम एंड ज्वेलरी को चूज़ किया है, मार्बल एंड ग्रेनाइट को चूज़ किया है। ना लेट्स कम बैक टू इंडस्ट्रियलाइजेशन स्ट्रेटजी जिसका आपने शुरू में जिक्र किया था। वो स्ट्रेटजी पढ़ के कुछ कन्फ्यूजन हुआ था और ये रिस्पॉन्स आपका सुन के थोड़ा सा और कन्फ्यूजन हो गया। इंडस्ट्रियलाइजेशन स्ट्रेटजी के लिए आमतौर पे 2 ऑप्शन होते हैं। एक तो ये कि आप अक्रॉस द बोर्ड लेवल प्लेइंग फील्ड फराहम करें सारी इंडस्ट्रीज़ को, ताकि कंपटीशन का कल्चर और एफिशिएंसी इंप्रूव हो। और दूसरा ऑप्शन जो है वो कोरियन मॉडल है कि यू पिक द विनर्स एंड देन सपोर्ट एंड नर्चर देम, जैसा कि आपने अभी कहा। लेकिन पॉलिसी में अगर आप एग्जीक्यूटिव समरी का पहला जुमला देखें तो उसमें ये है कि जी विल नॉट पिक द विनर्स, विल बी गिविंग सपोर्ट अक्रॉस द बोर्ड टू ऑल द इंडस्ट्रीज। तो ये कुछ कंफ्यूजन नहीं है क्योंकि क्लियर नहीं है स्ट्रेटजी में भी कि आप कोरियन मॉडल फॉलो करेंगे या अक्रॉस द बोर्ड मराहत फराहम करेंगे इंडस्ट्री को। मेरी कोशिश ये है कि हम पाकिस्तानी मॉडल फॉलो करें और हम पाकिस्तानी मॉडल इवॉल्व कर रहे हैं इस वक्त। यस, देखें इंडस्ट्रियलाइजेशन स्ट्रेटजी एक बनी है, इट इज़ कमीशनड, इट इज़ डन, इट इज़ व्हेन वी अडॉप्ट इट एज पॉलिसी, उसमें से जो चीज़ें करेंगे दैट बिकम्स गवर्नमेंट पॉलिसी। ये हमने एक ब्रॉड फ्रेमवर्क बना दिया। सो यू डोंट ओन इट राइट? नो, वी ओन इट। मगर जो सेक्टर्स हैं उनको ऊपर तो हम काम करेंगे। वी डोंट हैव टू पिक अ विनर। अगर एक सेक्टर है ब्रॉडली इंजीनियरिंग का जिसमें एक फैंस हैं, अब फैन सेक्टर इज देयर, वी आर नॉट पिकिंग और ड्रॉपिंग इट, वी आर जस्ट मेकिंग इट बेटर। बट बेसिकली ब्रॉडली इंजीनियरिंग सेक्टर इज व्हाट इट इज। नहीं, इंजीनियरिंग सेक्टर के अंदर तो ऑटो सेक्टर भी आता है ना। जी बिल्कुल। तो ऑटो सेक्टर में आमतौर पे ख्याल ये है कि बहुत ओवर प्रोटेक्शन है और शरह मुनाफा बहुत ज़्यादा है। दूसरी तरफ आपने रिकंडीशन गाड़ियों पे पाबंदी लगा रखी है, तो जिसकी वजह से आम खरीदार को बहुत मुश्किलात का सामना है। ये दिस इज़ वेरी अ बर्निंग इशू। बट लेट मी से कि 2 साल पहले जो टोटल गाड़ियाँ पाकिस्तान में बन रही थी वो थी मेरे ख्याल 40,000 और उससे 10 साल पहले भी 40,000 थी। तो ये सेक्टर 10 साल के लिए बिल्कुल स्टैगनेंट था। उसके बाद कंज्यूमर फाइनेंसिंग की वजह से इसकी एक रैपिड ग्रोथ आई है। कंज्यूमर फाइनेंसिंग वाज 3 बिलियन रुपीज़ आउटस्टैंडिंग फाइनेंसिंग इन दिसंबर 2003 में, 3 बिलियन थी 2002 में, 2003 में ये 22 अरब हो गई, 2004 के एंड में ये 50 अरब क्रॉस कर गई है। ये सिर्फ ऑटो लीजिंग की मैं बात, ऑटो फाइनेंसिंग की बात कर रहा हूँ। इन 3 इयर्स 3 गुना, 3 फोल्ड हो गया ना। इसलिए तो फिर अभी भी 100% से ज़्यादा की प्रोटेक्शन की ज़रूरत है इसको। सुने कि हमने डिलीशन प्रोग्राम को ख़त्म कर दिया, वी हैव रिप्लेस्ड इट, जैसे दुनिया में बाकी लोगों ने भी किया। पाकिस्तान इस वक्त वाहिद कंट्री है दुनिया में जो डिलीशन प्रोग्राम 144 में से एक है और हमने इसको ड्रॉप कर और 3 दफ़ा एक्सटेंशन मांग चुके हैं। अब हमने एक्सटेंशन नहीं मांगेंगे, दैट इज फिनिश्ड। वी हैव गॉन इनटू अ टैरिफ बेस्ड रेजिम, इसमें जो पाकिस्तान में पार्ट्स बन रहे हैं उनका एक टैरिफ है, जो यहाँ नहीं बन रहे हैं उनका एक और टैरिफ है। जहाँ तक कि ये बात है आपकी कि गाड़ियाँ मुश्किल से मिलती हैं और देर में मिलती हैं, येस दिस इज़ ट्रू। मगर ये भी आप देखें कि मित्सुबिशी जो हमने पिछली दफ़ा पॉलिसी में ड्यूटीज़ कम की थी, उस मित्सुबिशी अवेलेबल है, वो लोग नहीं लेते, उन्हें करोड़ा लेनी है। सो वी आर नाउ ट्राइंग टू टॉक विद एवरी मैन्युफैक्चरर टू इंक्रीज कैपेसिटी। वो खुद भी कर रहे हैं और ये टोयोटा मसलन सिविक में एक सेकंड शिफ्ट पे आ गए थे, सुजुकी सबसे ज़्यादा ग्रो कर रही है, उन्होंने मेरा ख्याल है कि 45,000 से 80,000 में चले गए हैं पर ईयर। अगले साल 1 लाख गाड़ी बनेगी सुजुकी एक साल। टोयोटा जो है वो इस सितंबर में शायद 50,000 के ऊपर चली जाएगी। सो दीज इंक्रीजेज आर हैपनिंग एंड मेरा अपना ख्याल ये है कि इस बजट के बाद थोड़ी सप्लाई गाड़ियों की शायद बढ़े और उससे लोगों को कुछ रिलीफ हो। अच्छा, ये इंडस्ट्रियल कंपेटिटिवनेस की तरफ कुछ तवज्जो है, क्योंकि किसी भी सनत के इंटरनेशनली कंपेटिटिव होने का दारोमदार जो है वो 2 चीज़ों में होता है, फैक्टर प्रोडक्टिविटी और फैक्टर कॉस्ट के ऊपर। और इत्तेफाक से पाकिस्तान में फैक्टर प्रोडक्टिविटी लो है और फैक्टर कॉस्ट हाई है, वेजेस हाई हैं यहाँ पे। तो इस तरफ आपकी कुछ तवज्जो है? मेरे पास कुछ फिगर्स हैं फैक्टर प्रोडक्टिविटी और वेजेस के हवाले से। पाकिस्तान में फैक्टर प्रोडक्टिविटी 146 है और चाइना में 171 है और वेजेस पाकिस्तान में ज़्यादा है, $902 पर ईयर वेजेस एवरेज पाकिस्तान में, इंडिया में 854 है। तो ये सारी बातें जो आपने की हैं, जब तक ये बेसिक्स ठीक नहीं होंगी उसमें बिल्कुल आगे सस्टेनेबल नहीं होगी। देखें इंडस्ट्रियलाइजेशन स्ट्रेटजी में जो हमारी बेसिक चीज़ आपने पढ़ी होगी समरी हमारी, वो ये है कि अक्रॉस द बोर्ड हर चीज़ पे काम करना ज़रूरी है। तो जो मैंने अभी तक आपको बातें बताई अच्छा ज़रूरी थी, नीड ऑफ द आवर, लो हैंगिंग फ्रूट, ये तो हमने शुरू कर दिए। इसके अलावा अगर इस मुल्क में स्किल डेवलपमेंट नहीं होगी तो हम इंडस्ट्रियलाइजेशन को सस्टेन नहीं कर सकते हैं। मैं आपको नंबर दूं कि क्या सिचुएशन कितनी क्रिटिकल।
پورے پاکستان میں جتنے بھی پروفیشنل یہ ٹیکنیکل ٹریننگ ادارے ہیں صرف 2 لاکھ لوگ پروڈیوس کرتے ہیں ایک سال میں. کیپیسٹی یہی ہے. 2 لاکھ تو کچھ بھی نہیں ہے پاکستان کے لیول کے لیے. اس لیے پرائم منسٹر صاحب نے سب سے پہلے اس پہ فوکس کر کے کافی پیچھے دنوں میں کام ہوا اور ایک فیصلہ ہو گیا کہ آئندہ 5 سال میں اس نمبر کو 2 لاکھ سے لے کے 10 لاکھ پہ لے کے جانا ہے. امپلیمنٹ کرنے کے لیے بھی ایک طریقہ ہوگا. یہ امپلیمنٹیشن پروونسز میں ہوتی ہے پر ایک نیشنل ادارہ بنائیں گے اس کو جو اگین پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے اسٹائل پہ ہوگا اور پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ اس بورڈ پہ ہوں گے اور وہ اس چیز کو رن کریں گے. سو یہ پورا ایک نیشنل پروگرام ہے جو اب لانچ ہو گیا ہے انشاءاللہ اگلے مہینے. کتنے سال لگیں گے اس کے اندر؟ 5 سال کا ٹارگیٹ ہے. اس سے جلدی ہو نہیں سکتا. اس میں تو 2007 کی بات بھی ہے اس میں شامل. اس میں امیڈیٹلی شروع کر دیں گے. اس میں کئی چیزیں ابھی ہوں گی اور 2007 کے بعد کی بھی ہے. ہمارا ٹائم ہورائزن از ناٹ 2007. اچھا مجھے یہ بتائیں ایک تھوڑا سا اور بھی ہے ایشو کہ اسٹیٹ بینک کی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں سرمایہ کاری پر منافع کی شرح جو ہے وہ ورلڈ ایوریج سے بھی زیادہ ہے اور ڈیولپنگ کنٹریز کے ایوریج سے بھی زیادہ ہے. اچھا میں نے یہ رپورٹ اسٹیٹ میں عرض کرتا ہوں نا, اسٹیٹ بینک یہ رکھی ہے میرے پاس. جی جی. اسی رپورٹ کے مطابق پاکستان میں سرمایہ کاری پہ منافع کی شرح کوریا, چائنا, ملائیشیا سے بھی زیادہ ہے. لیکن پاکستان میں بیرونی سرمایہ کاری ایشیا پیسفک ریجن میں ٹوٹل جو ہوتی ہے اس کا 1% سے بھی کم آتا ہے. اگر منافع کی شرح اسٹیٹ بینک کی رپورٹ کوٹ کر رہا ہوں میں اگر زیادہ ہے تو پھر انویسٹمنٹ اور انڈسٹریلائزیشن اتنا سلو کیوں ہے؟ انڈسٹریل سیکٹر کا بٹوین 1993 اینڈ 2003 واز 4.2%. بنگلہ دیش کے اندر 8% تھا, انڈیا میں 7% تھا, سری لنکا میں 7% تھا. دیکھیں پاکستان میں جو ہوا ہے نا ایشو, یہ اسٹیٹ بینک کی رپورٹ بڑی اچھی ہوتی ہیں اینڈ ون ہیز نو ریزن ٹو ڈاؤٹ دیٹ, سو ویل ٹیک اٹ کہ ایسی بات یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اتنی ہے. پرسیپشنز کی بات ہے. پاکستان میں فارن انویسٹمنٹ کیوں نہیں آتی؟ پرسیپشنز کی بات ہے. اینڈ اٹس ویری کلیئر کہ 1990 ارلی 1990 کے سے لے کے 2000 تک اگر ہماری یوں گراف جا رہا ہو پرائیویٹ سیکٹر انویسٹمنٹ کا پرسنٹیج آف جی ڈی پی یکدم وہ رک کے اور وہ نیچے چلا گیا. سو ایک 10 سال کی ایک لاسٹ ڈیکیڈ تھی 90s کی جس میں مختلف وجوہات کی وجہ سے کے بنا پہ پرائیویٹ انویسٹمنٹ رک گئی, نہیں ہوئی. باقی ہمارے جو دوست ممالک ہیں نزدیک جو ہمارے نیبرز ہیں بنگلہ دیش اور انڈیا, اس میں وہ پرائیویٹ انویسٹمنٹ اسی لیول پہ چلتی رہی. سر میں اور یہ بیسک وجہ تھی پولیٹیکل انسٹیبلٹی اینڈ لیک آف کنٹینیوٹی ان پالیسیز. اب مجھے یہ بتائیں آپ کہ ہر سال آپ اعلان ہوتا ہے, پرائم منسٹر صاحب بھی اکثر کہہ چکے ہیں کہ ملک میں روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے لیے ہم ایس ایم ای سیکٹر پہ توجہ دیں گے. لیکن گزشتہ 5 سال میں ایس ایم ای سیکٹر میں کوئی خاص ترقی نہیں ہوئی ہے, گروتھ اس کی بہت زیادہ نہیں ہوئی ہے. اور جو اسمال سیکٹر ہے اس کو ابھی بھی قرضوں کی فراہمی کے ایشوز ہیں, ٹریننگ اور ٹیکنالوجیز کے ایشوز ہیں. تو جب تک یہ بیسک مسائل حل نہیں ہوں گے. ہم نے جو نئی انسٹیٹیوشن بنائی ہیں دیر فوکس آن ایس ایم ایز. سمیڈا کا جو کام تھا جو میں نے 7 سیکٹر بنائے تھے یہ سب ایس ایم ای سیکٹرز ہیں. ٹرسٹیک جو ہے جہاں بھی جا کے یہ انٹروین کرے گا وہ بھی ایس ایم ای سیکٹرز ہیں اور سمیڈا کا یہ امپلیمنٹنگ عام ہوگا. اسی طرح جو ہماری انڈسٹریل اسٹیٹس کا بنانا ہے اس سے بھی ایس ایم ای سیکٹر کو بہت فائدہ ہو رہا ہے. مثلا سندر انڈسٹریل اسٹیٹ جو ہے لاہور میں وہ 1600 ایکڑ کے اوپر ہے اور وہ اب تک اس کی سب زمین جو ہے لوگوں نے خرید لی ہے اور یہاں پہ کنڈیشنل ہے یہ کہ دے ہیو ٹو اسٹارٹ انڈسٹری ود ان اے ایئر ادروائز وہ زمین واپس ہو جاتی ہے. اس میں جو 75% پلاٹ بکے ہیں نا وہ آدھے ایکڑ کے اور 1 ایکڑ کے بکے. تو یہ آئی تھنک یہ حکومت شاید پہلے بھی لوگ کہتے ہوں گے مگر جتنا ایس ایم ای پہ ہم کام ہم نے شروع کر دیا پہلے کا بھی نہیں ہوا. ایک بہت انٹرسٹنگ چیز ہم اور کر رہے ہیں, ایک انٹرپرائز کمپیٹیٹیونیس فنڈ ہم بنا رہے ہیں انشاءاللہ. اسی بجٹ میں ہم اناؤنس کریں گے یا بجٹ کے فوراً بعد جب انڈسٹریل پالیسی فارملی ہم بتائیں گے. تو اس میں یہ ایک فنڈ ہوگا جس کے اندر بزنس انکیوبیٹر کی گنجائش ہوگی, وینچر کیپٹل کی گنجائش ہوگی اور مختلف قسم کی فیسلٹیز ہوں گی فائنینشیل جو کہ نالج بیسڈ انٹرپرینورز اس کے اوپر استعمال کر سکیں گے. اس کے لیے ہمیں آلریڈی یو ایس اے آئی ڈی سے $10 ملین کی جو ہے ہم سائن کرنے والے ہیں اوور 5 ایئر پیریڈ. اسی طرح گورنمنٹ پاکستان میچ کرے گی اس کو, ای یو کے ساتھ بھی ہماری بات چل رہی ہے. سو یہ بھی ہم رن کریں گے ایز این انڈیپینڈنٹ فنڈ. بزنس انکیوبیٹرز انشاءاللہ بنائیں گے 2-3 جو اچھی یونیورسٹیز ہیں ان کے ساتھ, تاکہ جو لڑکے پڑھ کے نکلتے ہیں یا جو پچھلے کچھ سالوں میں نکلے ہیں وہ بزنس کرنا چاہتے ہیں. تو یہ ایک انٹرنیشنل چیز ہے, یہ ہم نے کوئی ایجاد نہیں کی. انڈیا میں ہے, چائنا میں بہت زیادہ ہے, فنڈنگ بھی کرتا ہے, ان کو فائنینشیل ہیلپ اپنا ٹیکنیکل ہیلپ بھی دیتا ہے. ایک خاص طریقہ کار یہ کرنے کا. پاکستان نے تقریباً آئی ایل او کے تمام کنونشنز پہ سائن کر رکھا ہے.
اور ان تمام کنونشنز کی خلاف ورزی کھلے عام ہوتی ہے. اور حکومت پنجاب نے تو فیکٹری انسپیکشنز تک سسپینڈ کر رکھے ہیں پچھلے فار مینی منتھس. تو آپ کے خیال میں یہ کس حد تک صحیح ہے جبکہ آپ نے سائن بھی کر رکھے ہیں ILO کے کنونشنز اور اس پہ عمل بھی نہیں کر رہے ہیں؟ اس میں ایشو یہ ہے کہ جو ڈاکیومنٹڈ سیکٹر ہے وہ تو کرتا ہے عمل کرنا پڑتا ہے, اس کو ڈاکیومنٹڈ ہے. یہ ہر فیکٹری باہر بینس 1500 روپے میں جی نہیں, ہر صحیح فیکٹریز ہیں جو کہ اس لیول کی, ان میں نہیں ہو سکتا یہ اور بات ہے کہ SME سیکٹر میں انڈاکیومنٹڈ میں یہ چیز چلے. جو امپلائمنٹ کا چیلنج ہے اور جو لوگوں کو سمجھانے والی بات ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان میں ہر سال جاب مارکیٹ پہ 12 سے 14 لاکھ لوگ آتے ہیں جاب مارکیٹ پہ. اگر آپ 10 لاکھ جابs بھی ایک سال میں کریٹ کر دیں پھر بھی 2 سے 4 لاکھ ایڈیشن ہوتی ہے انٹو بے روزگاری. تو لوگ کہتے ہیں کہ آپ کی گروتھ تو 8% پہ ہو گئی تو ہمیں نوکری نہیں ملی. یہ پروسیس اتنا آسان نہیں ہے. یہ جب تک مینوفیکچرنگ سیکٹر اس سے تیزی سے اور گرو نہیں کرے گا, سروس سیکٹر ساتھ نہیں چلے گا, ہم اکراس دا بورڈ سیکنڈ جنریشن ریفارم نہیں کریں گے جس میں لیبر ریفارم کی بھی ضرورت ہے, جس میں ہماری کمیونیکیشن بہتر کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں روڈز ریلویز بہتر. موجودہ رجیم کو 5 سال تو ہو چکے ہیں, اور کتنا ٹائم لگے گا یہ سارے ریفارمز کرنے کے لیے؟ اٹس ناٹ ایزی. میں نے کہا تھا نا فرسٹ جنریشن ریفارمز اس حکومت نے کر دی ہیں. جو آپ آج میکرو اکنامک اسٹیبلٹی دیکھ رہے ہیں, جو آپ ریزروز دیکھ رہے ہیں, جو آپ فلیکسیبلٹی دیکھ رہے ہیں ہم سب لوگوں کو یہ سب کام کرنے کے لیے, وہ اس کا نتیجہ ہے. اب موقع آ گیا فار واٹ وی اگین بار بار میں یہ بات کر رہا ہوں سیکنڈ جنریشن ریفارمز, تاکہ آپ اس چیز کو آگے لے کے چلیں. ہم اس وقت ریئلی ایک ٹیک آف سٹیج پہ تو خیر ہم 1-2 سال سے آ گئے تھے اور اب یہ ٹیک آف ہے. 8% گروتھ از ٹیک آف. چیلنج بہت بڑا ہے کہ پاکستان میں جب تک یہ 7-8% کی گروتھ 5 سال نہیں ہوگی جب تک نمایاں فرق نہیں پتہ لگے گا آپ کو. تو یہ 1 سال ہوا ہے, ابھی آگے 4-5 سال ہم نے اور کام کرنا ہے. تو سولوشن ہر چیز سالو نہیں ہوگی 8% گروتھ سے, صحیح, مگر بگننگ بہت اچھی ہے, اسٹیپ بہت اچھا ہے. مجھے یہ بتائیں کہ جو ہمارے پسماندہ علاقے ہیں جیسے کہ بلوچستان ہے اور NWFP ہے, آپ کی یہ انڈسٹریلائزیشن اسٹریٹجی کے اندر وہاں پہ بھی کچھ انڈسٹریلائزیشن کو فروغ دینے کے لیے کچھ اقدام ہے تاکہ وہاں پہ ریجنل ڈسپیرٹی جو بڑھ رہی ہے ملک میں اس کو کس طرح اریسٹ کیا جا سکے؟ بہت بڑا ایشو ہے یہ. اب تک جو گروتھ ہوئی ہے وہ گروتھ ہوئی ہے ایگزسٹنگ انڈسٹریل ہبس کے ارد گرد. جو رورل ہنٹر لینڈ ہے وہاں پہ ابھی تک یہ گروتھ کا اثر نہیں آیا. یہ دس از ریالٹی, اور یہی ہمارا سب سے بڑا چیلنج ہے اس وقت کہ ہمیں ابھی ہم ایک سیٹ آف پالیسیز بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ رورل ایریاز میں بھی انڈسٹریلائزیشن کو فروغ دیا جائے. اس میں سب سے امپورٹنٹ بات آ جاتی ہے کمیونیکیشن. اگر آپ سمجھیں ملتان سے لے کے فیصل آباد سے لے کے ملتان تک سڑک بہت اچھی ہو تو پھر انڈسٹری ہنٹرلینڈ میں جائے گی, کیونکہ وہاں پہ ویجز بھی کم ہوتی ہیں, وہاں پہ اویلیبلٹی بھی ہوتی ہے, اور آپ کا آنا جانا آسان ہوگا, آپ کی گڈز اچھی طرح موو کر سکیں گی. تو یہ ہر چیز کا ایک دوسرے سے کنیکشن ہے. اس کے علاوہ جو رورل اس وقت انٹرپرائز ہے, رورل انٹرپرائز, اس کو بھی ڈیولپ کرنا بڑا ضروری ہے. اس کے لیے بھی ایک پروگرام شروع ہو گیا ہے بیسڈ آن دا 1 ولیج 1 پروڈکٹ آئیڈیا جو تھائی لینڈ سے ہم دیکھ کے آئے ہیں. یہ ہمارے ذمہ لگ گیا, منسٹری آف انڈسٹریز ہی نے کرنا ہے یہ, اور ہم نے اپنی شروع میں اس کی تھنکنگ شروع کر دی ہے اور امپلیمنٹیشن کی طرف جا رہے ہیں. اس میں بڑا سمپل سا ہے, اگر ملتان میں اور حالہ میں ٹائلز بنتے ہیں خاص قسم کے تو ہمارے اسلام آباد کے گھروں میں کیوں نہیں لگتے؟ ہمارے اسلام آباد کے آرکیٹیکٹ کیوں نہیں اس اتنے اچھے ریسورس میں پلگ ان ہوتے؟ اب یہی اس وقت ہم نے کام شروع کر دیا. ٹائلز میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ یہ کام اسپیسیفکلی ٹائلز کے اوپر نیئر دادا صاحب کے ساتھ مل کے ایک گروپ ہم نے بنایا ہے جو یہ ہم کام کریں گے. وہاں کیا ضرورت ہے؟ ان کی ٹیکنالوجی اپ گریڈیشن کی ضرورت ہے, ان کو ماڈرن ڈیزائننگ کی ضرورت ہے, ان کو مارکیٹنگ کی ضرورت ہے, ان کو بزنس پروسیس صحیح کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ ہم چیزیں انشاءاللہ کریں گے. میں یہی پوچھ رہا ہوں نا کہ اسٹریٹجی کے اندر اس میں اس طرف توجہ آپ نے دی ہے, کچھ جو ضرورت ہے وہ تو ان کو بھی پتہ ہے, ہمیں بھی پتہ ہے, لیکن اس ضرورت کو پورا کرنے کی طرف کچھ ضرورت کو پورا کرنے کی طرف پیش رفت کچھ ہو رہی ہے؟ جی بالکل. اور ہم جو ہیں وہ ملتان اور رحیم یار خان سے آگے نکل کے NWFP میں اگر پہنچے تو وہاں کے لیے کچھ ہو رہا ہے؟ ایک چیز ہینڈی کرافٹ کی قسم ہوتی ہے, سوزن کاری اس کو کہتے ہیں, یہ سوات میں ہوتی ہے. اسی طرح NWFP میں اور مختلف چیزیں ہوتی ہیں. سلور جولری بہت اچھی کوئٹہ میں ہوتی ہے. تو یہ جو 1 ولیج 1 پروڈکٹ کی بیسس کے اوپر ہم اس کو کہتے ہیں رورل انٹرپرائز پروڈکٹیوٹی انیشیٹو. یہ جو ہے ہمارا انشاءاللہ شروع ہے. اسی سے ہم ہر انشاءاللہ تعالی ولیج میں پہنچیں گے اور رورل ایریاز میں پہنچیں گے جہاں پہ آلریڈی آرٹسنز بیٹھے ہیں, ان کے پاس ایک کرافٹ ہے, ایک آرٹ ہے, مگر اس کی ضرورت ہے کہ اس کو ماڈرنائز کیا جائے, مگر اپنا اسینشل کیریکٹر مینٹین کرے,
ٹیکنالوجی اس کی بہتر کی جائے, اس کی بزنس پروسیس بہتر کریں, اور مارکیٹنگ سے اس کو کنیکٹ کیا جائے. تو یہ چیزیں ایسی ہیں جو بڑی مشکل ہوتی ہیں کرنی, امپلیمنٹ کرنی. یو نیڈ اسپیسیفک انسٹیٹیوشنس جہاں پہ پرائیویٹ سیکٹر کی آپ جہاں پرائیویٹ سیکٹر اپنی بات کر سکے, ان کی بات سنی جائے اور وہ کنٹرول میں ہو. حکومت سے یہ کام نہیں ہوں گے. آخر میں ایک انٹرنیشنل ایشوز کی طرف چلیں, لوکل ایشوز سے. ہمارا صنعتی شعبہ جس افطری کا شکار ہے, ایسی صورت میں گلوبلائزیشن اور WTO کے جو چیلنجز ہیں, کیونکہ ان چیلنجز کے بارے میں ہمیں ادراک اویئرنیس ہی نہیں ہے ابھی تک کہ ٹیکنیکل بیریئرز ٹو ٹریڈ کا ایگریمنٹ ہم نے سائن کیا ہے, اس کے کیا امپلیکیشنز ہوں گے, سوشل انوائرمنٹل کمپلائنس کے ایشوز ہیں, پھر ٹیسٹنگ اسٹینڈرڈز, تو اس طرف بھی کچھ توجہ ہے آپ کی, کیونکہ یہ تو ونس دے آر آؤٹ آف WTO دس انوائرمنٹل اینڈ سوشل کمپلائنس ایشو دے آر گوئنگ ٹو ہٹ پاکستان ان اے بگ وے. نہیں بالکل, جو اسٹینڈرڈس کی آپ نے بات کی ہے, یہ پچھلے کچھ سالوں میں نئی انسٹیٹیوشنز بنی ہیں. ایک ہے PSQCA, پاکستان اسٹینڈرڈز کوالٹی سم تھنگ اور ادر, PNAC, PNAC, پاکستان نیشنل ایکریڈیٹیشن کاؤنسل. یہ چیزیں بنی ہیں, یہ اب آ کے اپنا کام انہوں نے شروع کر دیا ہے. ان کو زیادہ اچھا بنانے کی, ان کو فلیکسیبل بنانے کی ضرورت ہے, اور ہم یہ منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے ساتھ رابطے میں ہیں, اور یہ سب کچھ مل جل کے کام ہوگا, مگر کام ہر جگہ ہو رہا ہے. اسی لیے یہ جو ان کو بنانا, آئی وڈ کال اے فرسٹ جنریشن ریفارم, اینڈ اے سیکنڈ جنریشن ریفارم وڈ بی ٹو میک دم اسپریڈ آل اوور پاکستان اینڈ بی اے پارٹ آف دا پرائیویٹ سیکٹر انڈسٹریلائزیشن. لیکن میں آئی ڈونٹ وانٹ ٹو کریٹیسائز جسٹ فار دا سیک آف کریٹیسزم, لیکن یہ PSQCA جس کا آپ نے ذکر کیا, وہ پہلے پاکستان اسٹینڈرڈ انسٹیٹیوٹ تھا, اس کا نام چینج ہم نے کر دیا ہے. آپ کو پتا ہے وہ کیا کرتے ہیں, وہ انہوں نے سارے ISO کے اسٹینڈرڈز لیے ہیں, اس پہ ایک پیج اپنا لگایا اوپر سے پاکستان اسٹینڈرڈ, اور اس کو لگا دیا, باقی ساری فوٹو کاپی ISO اسٹینڈرڈس کی. نہیں, اس وجہ سے ہم کر رہے ہیں, دس از ہیپننگ, کہ ہم پرائیویٹ سیکٹر جو ہے اس کے ساتھ ان کا کنیکشن زیادہ بڑھائیں اور ان کو بھی اسی لیول پہ لے کے جائیں, جو ہو جائے گا. سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے انسٹیٹیوشن بنانا. ٹھیک ہے, ایک ایگزسٹنگ انسٹیٹیوشن تھی پاکستان اسٹینڈرڈ انسٹیٹیوٹ, اس کو ہم ڈیزالو تو نہیں کر سکتے تھے, بٹ ہم نے اس کو نئی طریقے سے بنایا ہے, اور اب ان کے پاس فلیکسیبلٹی ہے کہ وہ لوگ باہر لے کے آئیں جو کہ دنیا کی, WTO کی, ورلڈ ٹریڈ کی جو ڈیمانڈز ہیں اس کو پورا کر سکیں, اس کو سمجھیں اور اس کو پورا کر سکیں. نہیں, لیکن وہ آخر میں پھر وہی سندر جو کہ دی موسٹ ماڈرن اسٹیٹ ہے, جس کے اوپر اخبار میں بھی اشتہار آتے ہیں, TV پہ بھی اشتہار آتے ہیں, اس کے اندر بھی انوائرمنٹل کمپلائنس کے ایشو کو مد نظر نہیں رکھا گیا ہے, تو ایسی صورت میں تو بہت مشکل ہو جائے گا. نہیں, یہ آپ چیلنجز کو میٹ کرنا. آئی ڈونٹ نو آپ نے خبر کہاں سے پڑھی ہے, دس از ناٹ کریکٹ. سندر اسٹیٹ کے بیسک ڈیزائن میں CETP ایفلوئنٹ ٹریٹمنٹ پلانٹ اور ہیزرڈس ٹریٹمنٹ پلانٹ کے لیے جگہ مخصوص ہے, جگہ مخصوص ہے, اس کے اوپر وہ کام کر رہے ہیں. دیر از اے گروپ آلریڈی ورکنگ آن اٹ, اور یہ جب جیسے ہی انڈسٹری لگے گی آپ دیکھیں گے کہ ساتھ اس کے ایفلوئنٹ ٹریٹمنٹ پلانٹ ضرور لگیں گے. تھینک یو ویری مچ سر. تھینک یو.